आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तसव्वुर मलिक आपके सामने एक बार फिर एक बहुत अच्छी सी इन्फॉर्मेशन के साथ मौजूद हैं। बल्कि यूँ कहा जाए कि पिछली वीडियो की कॉन्क्लूड पार्ट को आगे बढ़ाते हुए आज आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशंस देने के लिए मौजूद हूँ, हाजिर खिदमत हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब बेहतर होंगे, अच्छे होंगे और अल्लाह ताला से आप लोगों की खैरियत मतलूब हो। तो जनाब अब बात का आगाज़ करते हैं कि मेरी जो लास्ट वीडियो गई है जिस पे मैंने पार्ट 1 लिखा हुआ था, ये उसी का पार्ट 2 है कि मैंने उस पे ये लिखा हुआ था कि आप को मैं उन वीज़ों के बारे में बताऊंगी जो बेसिकली पाकिस्तान के लिए होता ही नहीं। जी हाँ, बिल्कुल। हमारे पाकिस्तानी वैसे तो कनाडा के बहुत शौकीन हैं जाने के और यूएस के हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं होते। और उसके बाद फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जो उनके दिल में ख्वाहिश होती है वो होती है यूरोप जाने की। बिल्कुल, यूरोप जाना हर इंसान का हक है और एक इंसान नेशनल होने के नाते उनके ऊपर कोई ऐसा लागू नहीं है कानून के वो जा नहीं सकते। बट ये है कि उनके कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है जिन्हें अगर हम टाइम पर फॉलो करें, टाइम पर हम अगर उनके बारे में सही इंफॉर्मेशन इकट्ठा कर लें और जो है उनकी सही जो है डॉक्यूमेंटेशन कराएं तो हम जा सकते हैं। पार्ट 1 को कंक्लूड करती हूँ मैं यहाँ पे कि ये सिलसिला ओमान से जारी हुआ कि किस तरह ई वीज़ों को टेम्पर किया जाने लगा। सबसे पहले हमारे एजेंट हजरात ने ओमान के वीज़ों को टेम्पर करना शुरू किया, जिसमें ये होता है कि ओमान का भी पेपर वीज़ा निकलता है, ठीक हो गया, और पिंक कलर का एक पेपर होता है जिसके ऊपर आप जो है वो जो एडिटिंग करते हैं उस एडिटिंग को क्या कहलाते हैं, वो टेम्परिंग कहलाते हैं। वो टेम्परिंग करके हमारे मासूम लोगों को वो वीज़ा वर्क वीज़े के लिए भेज दिया करते थे और फिर जनाब वो एयरपोर्ट से वापस आते थे और उस वक्त ये अंदिया खुलता था कि ये जो है जाली वीज़ा है। क्योंकि ओमान के वीज़े के साथ जो है जब आपको ओमान का वीज़ा अप्लाई होता है तो चाहे वो आपके कफ़ील ने भेजा हो या आपको आपके किसी स्पॉन्सर ने भेजा हो, वो वहाँ एम्बेसी में जाकर उसकी फ़ीस जमा कराता है और उसके चालान के पेपर, रसीद के पेपर जो है वो आपको यहाँ पे व्हाट्सएप के ज़रिए भेजेगा, ठीक है। वो इमिग्रेशन में जमा भी करवाएगा और आपको यहाँ पे भेजेगा भी। तब कहीं जाके वो यहाँ से वो पेपर अटैच होते हैं उसके साथ और फिर ओमान के ये पाकिस्तान से ओमान की इमिग्रेशन आपको रिलीज़ देती है जाने के लिए। तो ये हादसात शुरू हुए थे इस तरह टेम्परिंग करने का। अब बात आ जाती है दोबारा हम अपने इस वाक़े को सुनाना बहुत ज़रूरी था ताकि हमारे लोग जो है वो जो पहले से ओमान वगैरह के वीज़े अप्लाई करते हैं वो मज़ीद किसी जो है वो धोखे का शिकार ना हो। अब हम आगे बढ़ते हैं। यूरोप के कौन कौन से वीज़े हैं जो पाकिस्तान के लिए बेसिकली हैं। तो जी यूरोप में एक जगह है अंदोरा, ठीक है। अंदोरा जो है वो फ्रांस और स्पेन के बीच में एक छोटी सी रियासत है जिसका अपना ज़ाती एयरपोर्ट भी नहीं है, ठीक हो गया। उसका ई वीज़ा निकलता है, उसका ई वीज़ा वैलिड होता है बंगालीज़ के लिए, उसका ई वीज़ा वैलिड होता है इंडियंस के लिए, फिलिपिनों के लिए, अदर नेशनल के लिए। बट सिंपल टू से वी कैन से दैट के दिस वीज़ा इज़ नॉट वैलिड फॉर पाकिस्तानी नेशनल। लेकिन हमारे पाकिस्तान में वो ई वीज़ा निकाल लिया जाता है और उसको सेल आउट करने की कोशिश की जाती है। जब आप उसको सेल भी कर लेते हैं, लोग 6-7 लाख में उसको ख़रीद भी लेते हैं, लेकिन होता ये है कि जब आप उस पे सफ़र करने की कोशिश करते हैं तो चूँकि ऐसी कोई चीज़ हमारे इमिग्रेशन से अलाउ ही नहीं होती है तो फिर आप जो है वो पकड़े जाते हैं, फिर आपस में लड़ाइयाँ होती हैं और फिर इस तरह केस जो है वो हम तक लाया जाता है। तो अंदोरा का अगर कोई वीज़ा आपको बेचे तो आपने नहीं लेना। इसी तरह सुरेनाम का वीज़ा आप मार्केट में देखेंगे लोग इस कदर बेच रहे होते हैं, इस कदर बेच रहे होते हैं और कहते हैं जी वो हमसे मांग रहे थे हमने बेच दिया। नहीं, वो हमसे मांग रहे थे हमने बेच दिया हमारा फ़र्ज़ नहीं बनता। हमारा काम ये भी बनता है कि हम उन्हें इस बात की अवेयरनेस दें कि भाई तुम जो ये वीज़ा मांग रहे हो इस पर तुम सफ़र नहीं कर पाओगे। तुम्हारे पास 6-7 लाख अगर है तो तुम उन्हें रखो और मज़ीद पैसे जमा करके किसी अच्छी जगह जो है वो तुम या तो विज़िट पे चले जाओ या बिज़नेस है तो बिज़नेस पे चले जाओ, नहीं तो थोड़े और ज़्यादा पैसे इकट्ठा करके तुम वर्क परमिट लेके चले जाओ।
مطلب ہمارے ملک کا یہ اصول ہے کہ شارٹ کٹ کے چکر میں یا مر جاتے ہیں یا جیل چلے جاتے ہیں یا ڈپورٹ ہو جاتے ہیں یا ریجیکشن کرا لیتے ہیں، لیکن آپ انہیں یہ چیز نہیں سمجھا سکتے کہ ایک لیگل راستہ بھی ہوتا ہے کسی ملک کے اندر پہنچ کے عزت سے زندگی گزارنے کا۔ اندورا کی بات ہو گئی۔ اب دوسری بات لے لیجئے کہ سربیا کا ویزا بہت بکتا ہے پاکستان میں، جبکہ سربیا کی تو ایمبیسی ہی نہیں ہے پاکستان میں، ٹھیک ہے۔ اب جناب وہ فوراً سے جواب آئے گا کہ نہیں جی دبئی میں ہے، ایران میں ہے۔ تو دیکھیں جی وہ سربیا جو کہ UN میں ایک بینچ پہ انڈیا کے ساتھ بیٹھتا ہے، مطلب انڈیا اور سربیا کے تعلقات بالکل باہمی ہیں، اس طرح ہیں، اس کے باوجود بھی، اور انڈیا کے لیے سربیا کا ویزا آن ارائیول ہے۔ اتنی بڑی نیوز کے باوجود بھی وہ انڈیا کے لوگوں کو آن ارائیول اپنی ٹیریٹری میں داخل ہی نہیں ہونے دیتا۔ تو ایسا کیسے ممکن ہوگا کہ پاکستانی کو وہ سربینز جو ہیں وہ کسی اور کنٹری سے بلا کے اپنے ملک میں شامل کر لیں؟ یہاں سے تو نہیں ہوتا، یہاں سے فائل ریڈی ہوتی ہے، پھر وہاں جا کے ایک جو ہے وہ جعلی اسٹیکر لگایا جاتا ہے۔ جس زمانے میں دبئی سے اپوائنٹمنٹ ملا کرتی تھی، اب تو خیر دبئی نے کمپلیٹلی کچھ سالوں سے بین ہی کر دیا اور پاکستانی نیشنل کو تو بالکل ہی کر دیا۔ تو یہ ایک اور انفارمیشن ہوگی۔ تیسری بات آ جائیے البانیہ۔ البانیہ کا بھی ای ویزا نکلتا ہے۔ کل بھی میں نے آپ کو، میرے خیال سے کل یا پرسوں کسی بھی ایک ویڈیو میں نے آپ سے کہا تھا کہ دیکھیں ای ویزا نکالنے کے لیے کسی سرحد کی باؤنڈیشن نہیں ہوتی۔ وہ آپ دنیا کے کسی بھی خطے سے بیٹھتے ہیں، کریڈٹ کارڈ سے سواپ کرتے ہیں، اینڈ دین یو گیٹ دا ای ویزا وتھ یور آل ڈیٹیلز اینڈ آل ڈاکیومنٹیشن۔ ہو گئی بات ہم آپ کی سمجھ میں؟ تو اس ای ویزے کے نکل جانے کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی پاکستان میں، وہ جسٹ اے پیس آف پیپر ہے پاکستانیوں کے لیے۔ ریزن یہ کہ پاکستانی اس پہ سفر نہیں کر سکتا۔ ہاں پاکستان میں موجود وہ شخص جس کا پروفائل بہت اسٹرانگ ہے، جس نے 28-30 کنٹریز کے ٹریول کیے ہیں، جس کے بڑی کنٹریز کے جو ہیں وہ ویلڈ ویزے ابھی تک موجود ہیں اس کے پاسپورٹ پہ، تو وہ ایلیجبل ہوتا ہے کہ وہ البانیہ۔ تو پھر وہی بات ہے کہ جس کے پاس اتنا سب کچھ ہے کہ تو وائی ہی اور شی شوڈ گو ٹو البانیہ۔ بات یہاں جاتی ہے کہ البانیہ کے بھی ویزے کو ٹیمپر کیا جاتا ہے، پھر کہا جاتا ہے ہم آپ کو ایران لے جائیں گے، ایران سے ہم آپ کو وہاں پہ جو ہے نکالیں گے اور البانیہ پہنچا دیں گے۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ ان تمام گدھا مزدوری کے بعد جب آپ البانیہ پہنچتے ہیں تو وہاں کی امیگریشن جو ہے وہ اتنی اسٹرکٹ ہوتی ہے کہ آپ کو کان سے پکڑ کے یا تو واپس ڈپورٹ کر دیتی ہے یا جیل میں ڈال دیتی ہے۔ تو البانیہ اگر کوئی آپ کو فری میں بھی دے رہا ہو تو آپ قطعی نہ لیں۔ اچھا ایک چیز میں آپ کو یہاں پہ بالکل علل اعلان بول رہی ہوں، ویڈیو پہ بول رہی ہوں، سب کے سامنے بول رہی ہوں، پھر کہوں گی کہ میں کسی کے کان میں بیٹھ کے بیک بائٹنگ نہیں کر رہی یا کسی کو سے چھپ کے نہیں کہہ رہی۔ پاکستان سے باہر کا کوئی بھی شخص جو آپ کو UK میں نظر آتا ہے، جو آپ کو US میں نظر آتا ہے، کینیڈا میں نظر آتا ہے، یورپ میں نظر آتا ہے، ساؤتھ افریقہ اور نائجیریا یا انڈیا میں نظر آتا ہے یا کہیں بھی نظر آتا ہے یا سائپرس میں نظر آتا ہے، سب سے زیادہ نارتھ سائپرس میں، اور وہ آپ سے کہتا ہے کہ ہم آپ کی ویزا فارم بھر دیں گے، ہم آپ کی اپلیکیشن بنا دیں گے، ہم آپ کی CV بنا دیں گے، تو اگر آپ عقل مند ہوں گے اور اگر آپ کو اپنی بہتری چاہیے تو نہ آپ اس کو کوئی پیسہ ٹرانسفر کریں گے اور نہ ہی آپ اس سے کوئی فارم فل کرائیں گے۔ ریزن یہ کہ وہ پاکستان کے قوانین کو جانتا ہی نہیں ہوتا ہے، اور ہمارے پاکستانی اتنے معصوم ہوتے ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ نہ جی ہم نے تو یہاں کے ایجنٹوں کو جی جتیاں چٹوا دی، ہم نے تو یہاں کے ایجنٹوں کو جی منہ نہیں لگایا، جی ہم نے تو کینیڈا سے بھی جو ہے فارم فل کرایا۔ کیوں کینیڈا میں کیا اسے اتنی پریشانی پڑی ہے کہ وہ کینیڈا میں لوگوں کو چھوڑ کے آپ کا کام کرنے کے لیے بے چین ہو رہا ہے، آپ کے لیے ویڈیو بنا رہا ہے، آپ کو مشورے دے رہا ہے، آپ کو فری لنک دے رہا ہے، آپ کو فری فارم فل کے نعرے لگا رہا ہے؟ وائی؟ آپ لوگ ان چیزوں کی باریکیوں کو کیوں نہیں سمجھتے ہیں؟ اگر آپ ان چیزوں کو سمجھے کہ اس کے اپنے پاس روزگار کی کمی ہے نا، یعنی اس کو اپنے مرغے پھنس نہیں رہے، ٹھیک ہے، تو اس نے YouTube کا سہارا لیا، اس نے TikTok کا سہارا لیا۔ وہ ہماری طرح تھوڑی ہے کہ اس نے گورنمنٹ کو اپنا یہ تھوبڑا دیا ہے، گورنمنٹ کو تمام کاغذات جمع کرائے ہیں، گورنمنٹ کو ٹیکس پے کیے ہیں، جگہ لی ہے۔
ऐसा कुछ भी नहीं है ना, आपने तो सिर्फ देखा वो कनाडा। तो जनाब, वीडियो को कंक्लूड करना पड़ा। मैं समझ रही थी कि पार्ट 2 के बाद पार्ट 3 की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन मालूमात चूँकि ज़्यादा है, लंबी है और चीज़ें भी बहुत सारी हैं जो आप लोगों तक पहुंचानी हैं, तो अभी पिक्चर बाकी है। तो आपको बताती चलूँ कि बात हो रही थी कि ये बड़े बड़े स्कैमर्स बैठे हुए होते हैं, और स्कैमर्स इन दैट सेंस कि आप मतलब ये थोड़ी सी यहाँ से सोचने वाली बात है। ठीक है कि हर आदमी इतना क्वालिफाइड नहीं होता और उसको एक ख्वाहिश होती है कि कोई आसान और कम पैसों वाला रास्ता मिल जाए, और ये उसका जायज़ हक है कि वो बाहर चला जाए। बट फिर मैं आपसे कहूँगी, और मैं बिल्कुल आम स्क्रीन पे आके कह रही हूँ, ये बात मैंने किसी से पर्सनली या किसी के कान में नहीं कही है, कि जब कोई नॉर्थ साइप्रस से बैठ के आपकी तरफ तवज्जो दे रहा है, आपके लिए वीडियो बना रहा है, आपके लिए कह रहा है मैं आपके लिए आसानियाँ पैदा कर रहा हूँ और आप जो है ये दिए गए लिंक से फ़ायदा उठाइए, तो क्यों कर रहा है? क्या उसकी अपने उस मुल्क में चल नहीं रही है? जब भी तो वो आपको कैच करने की कोशिश कर रहा है। इसी तरह रही बात कनाडा में, ठीक है, मेरी बात का कतई ऐसा मकसद नहीं है। मैं एक बार फिर हाथ जोड़ के आप सबसे माजरत चाहती हूँ कि अवेयरनेस फैलाने के लिए, समझाने के लिए कुछ तल्ख हकीकतों को सामने लाना पड़ता है, बट डजेंट मैटर कि हम किसी अनदेखे शख्स की दिल आज़ारी कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये बताना बहुत ज़रूरी है, और ये काम मैंने बहुत किया है और दोबारा आप लोगों की फरमाइश पर एक कर रही हूँ कि अगर किसी ने एक ख़ास वक्त पे आपको कोई ऑफिस दिखा दिया कि जी वो यहाँ बैठ के उसका ये सेटअप है और वो आईटी पे काम कर रहा है, तो आपने कनाडा जाके उसका ऑफिस तो नहीं देखा ना, आपको कैसे पता? और फिर वो वहाँ से बैठ के आपको एम्फेसाइज कर रहा है, इनविटेशन देने के लिए आपको एम्फेसाइज कर रहा है, फॉर्म फिल करने के लिए आपको एम्फेसाइज कर रहा है, वो प्रोफेशनल सीवी बनाने के लिए, तो दैट मीन्स कि उसका अपने मुल्क में काम नहीं चल रहा है, क्योंकि वहाँ तो पढ़े लिखे लोग हैं और वहाँ तो वो ज़रा सा आगे पीछे करेगा, कानून उसका टेटवा दबा देगी, और ऐसा दबाएगी कि फिर वो सर उठाने के ताहयात काबिल नहीं होगा। तो रह गए बेचारे थर्ड वर्ल्ड के पाकिस्तानी मासूम लोग, जो कि बाहर जाने के ख्वाहिशमंद हैं, जिनके पास पैसा है नहीं है, वो जोड़ तोड़ करके जमा करते हैं, और प्लस वो जोड़ तोड़ करके जमा करते हैं, जेवर बेचते हैं, घर की चीज़ें बेच के जमा करते हैं, ताकि हम अपने बच्चों को एक काबिल और अच्छा मुस्तकबिल दे सकें। तो ये भेड़ के खाल में भेड़िए होते हैं, यानी ये छुपे हुए लोग होते हैं, और ये कितने नॉमिनल चार्जेस आपसे मांगते हैं कि आप पाकिस्तान में अगर कोई बंदा लेगा तो आप उसकी दुकान पे जाके उसके गिरबान पकड़ के उससे वो पैसे हासिल कर लेते हैं। लेकिन एक शख्स जो खुद कनाडा में बैठा है, अब मतलब सोचने वाली बात है कि वो आपका फॉर्म क्यों फिल कर रहा है, वो आपको इन्विटेशन क्यों दे रहा है, जबकि वो कहता है मेरा ताल्लुक एक आईटी से है। और ये सबसे आजकल आसान और सबसे बड़ा स्कैमिंग वर्ड ही यही है कि जब कुछ समझ में ना आए तो कह दो हम आईटी से। तो प्लीज़ मेरी वीडियो का मतलब ही यही है, आपको अवेयरनेस देना कि इस तरह के झांसा देने वाले लोगों की तरफ बिल्कुल मत तवज्जो देखा कीजिए। आप लोग तो उसकी टैग लाइन में देखते हैं कि जी वो अमेरिका में बैठा है, वो कनाडा में बैठा है, वो नॉर्थ साइप्रस में बैठा है, शायद ये हमें बुला लेगा, वो तो वहाँ की सड़कों पे फिर रहा है, शायद वो हमें बुला लेगा। बिल्कुल यही ख्वाहिश होती है। आप सोचते हैं कि भाई अस्सलाम वालेकुम आप हमें डिटेल दे दीजिए, अस्सलाम वालेकुम आप हमें डिटेल दे दीजिए। डिटेल देते देते वो आपसे कुछ पैसे मांग के आपका फॉर्म फिल करता है, ठीक है, कहता है भाई मेरी तो जिम्मेदारी फॉर्म फिल करने की, या आपकी सीवी बना के देता है, अपने पैसे उड़स के अपने दिन के अखराजात वो निकाल लेता है पाकिस्तानी एजेंट की तरह, ठीक है, और उसके बाद आपका काम फिर वही खड्डे में चला जाता है। मुझे कोई एक मिसाल दे दीजिए कि आप किसी वहाँ के बैठे हुए किसी भी इस तरह जो कि ऑनलाइन आप लोग तलाश कर लेते हैं, उनमें से किसी शख्स ने आपका जो है वो वीज़ा लगाने में, वीज़ा प्रोसेस करने में मदद दी है। तो ये मेरा काम अवेयरनेस देना है, न सिर्फ मैं आपको डॉक्यूमेंटेशन की भी इंफॉर्मेशन देती हूँ, और मैं शुरू से कोई आज पहली बार नहीं कर रही, मैं सालों से ये अवेयरनेस का काम कर रही होती हूँ।
تاکہ ہمارے پاکستانی بھائی بہن جو ہے ان کے ساتھ مزید مسائل نہ ہوں۔ اچھا، اب بات کرتے ہیں کوسوو کی۔ ایک ٹائم آیا تھا کہ بڑا کوسوو کا بھی شور اٹھا کہ جی کوسوو کا ویزا، کوسوو کا، تو دیکھیے جی کوسوو کی جو ایمبیسی ہے وہ پاکستان میں نہیں ہے، وہ ایک مسلم ریاست ہے، یورپ میں آتا ہے وہ، اور یورپین یونین میں نہیں آتا، بٹ اٹ از ان یورپ، اور اس کی ٹی آر سی بالکل بے شک بہت آسانی سے ملتی ہے، لیکن اس کے کچھ قوانین یہ ہیں کہ اس کا قونصل خانہ بے شک کوسوو کا لاہور میں ہے، لیکن ویزا وہاں سے نہیں نکلتا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے ٹرکی کا ویزا لگانا ہے، ٹھیک ہے، ٹرکی کی ریٹرن ٹکٹ لینی ہے، وہاں کا ٹور پلان لینا ہے، اس کے بعد آپ نے وہاں پہنچ کے وہاں سے جو ہے آپ نے پاکستان سے بیٹھ کے اپنے یہ تمام کاغذات دکھا کے کوسوو اپلائی کرنا ہے۔ اس کے بعد وہ جو اسٹیکر ویزا اسٹیمپ کرتے ہیں وہ یا ایران سے کرتے ہیں، یعنی آپ کو ایران جانا پڑے گا، یا وہ اگر آپ کو ٹرکی سجیسٹ کریں گے تو آپ کو ٹرکی جانا پڑے گا۔ اچھا، جو پیپر ویزا آپ کو ایک یہاں پہ ملتا ہے، میرے پاس ابھی ہے نہیں، اور ویسے میں دکھاتی بھی نہیں ہوں، اگر کسی کو پرسنلی دیکھنا ہو تو وہ مجھ سے واٹس ایپ یا ای میل پہ آ کے کہے گا تو میں اس کو دکھا دوں گی، کیونکہ میں یہ سارے کام 2015، 16، 17 میں کر کے گزار چکی ہوں۔ میں کوئی اس فیلڈ کے لیے نئی بنتی نہیں ہوں۔ آئی ایم فرام 2010، ایٹ دا مڈل آف 2010 سے میں اس فیلڈ میں آئی، اور میں نے باقاعدہ ہر جگہ سے ٹریننگ لی ہے، ہر جگہ سے سرٹیفکیشن لی ہے، اور کرتے کرتے پھر میں باہر گئی، باہر سے میں پڑھ کر آئی۔ تو میں اس لیے ان سب چیزوں کو، ایک زمانہ میں نے آپ سے بتایا تھا اپنی ویڈیو میں کہ مجھے جنون تھا لوگوں کو اویئر کرنے کا۔ پھر بیچ میں اتنے ولاگر آ گئے، اتنے لوگ آ گئے جو پرتگال صبح بھیج رہے ہیں، شام میں بھیج رہے ہیں، جرمنی بھیج رہے ہیں، کینیڈا بھیج رہے ہیں، یو ایس بھیج رہے ہیں، کہ پھر ان جھوٹوں کے بیچ میں بیٹھنا میں نے اپنی توہین سمجھی، تو پھر میں نے چھوڑ دیا تھا۔ لیکن ابھی فی الوقت میرے کافی لوگ تھے لوپ میں جو مجھ سے کہہ رہے تھے کہ نہیں میڈم آپ آئیں، آپ کا بتانا ہم لوگوں کو ضروری ہے۔ تو بات آ گئی کوسوو کی۔ اسی طرح البانیہ پاکستانیوں کے لیے بالکل نہیں ہے۔ کوئی بھی لے مین، کوئی بھی فارغ شخص، کوئی بھی بالکل چٹے پاسپورٹ والا جو ہے وہ البانیہ کے لیے ویزا اپلائی نہیں کر سکتا۔ یہ بات میں بالکل باقاعدگی ہوش و حواس اور آپ کے سامنے اسکرین پہ بول رہی ہوں، مجھے تمام لوگ سن رہے ہیں، اور جو مجھے چیلنج دے سکتا ہے وہ آ کے مجھے چیلنج دے۔ میرا وعدہ ہے میں اپنے سارے البانیہ کے کلائنٹ اسی کو دے دوں۔ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ میں پاکستان سے البانیہ کا کلائنٹ لیگل اسٹیٹس پہ فریش پاسپورٹ پہ لگا دیتا ہوں، پہنچا کے وہاں کام پہ کھڑا کرا دیتا ہوں، ٹھیک ہو گیا۔ اب بات کرتے ہیں کہ کوسوو کا میں نے بتا دیا کہ کوسوو یہاں کونسلیٹ ضرور ہے، لیکن کام ایران یا ٹرکی سے ہوتا ہے۔ اب میں نے اسی طرح بتایا کہ میسیڈونیا ہے، میسیڈونیا کا بالکل میں نے شروع کیا تھا 2020 اور 21 میں نے بھی اسٹڈی کا کام شروع کیا تھا، بٹ اس کا ویزا قطر سے لگتا ہے۔ ہوا یہ کہ ہم نے یہاں سے ساری فائلنگ کر دی، جب بندہ قطر گیا تو ہمیں یہ انفارمیشن ملی تھی کہ جی ہفتے بھر کے اندر جو ہے اس کو وہاں پہ ویزا گرانٹ ہو جائے گا، اسٹیمپ ہو جائے گا، ایمبیسی مل جائے گی، اور وہاں پہ اس بندے کے 60 دن لگ گئے، لیکن ایمبیسی نے اسے کال آف نہیں کیا۔ تو اس وجہ سے پھر جب ایسے معاملات ہوئے تو پھر ہم نے اس کام میں ہاتھ ڈالنا چھوڑ دیا، کیونکہ کلائنٹ کا ایک اپنا ذاتی بجٹ ہوتا ہے، وہ بجٹ سے ایکسیڈ ہو کے تو نہیں کر سکتا۔ اب اس کے بعد جو ہے سیکنڈ تھنگ جو تھی، میں نے ایکواڈور کے بارے میں بتایا کہ ایکواڈور کا ایک ای ویزا ہوتا ہے، پاناما کا ای ویزا ہوتا ہے۔ ان سب پہ میں ورکنگ کر کے دیکھ چکی ہوں کہ یہ ساری چیزیں جو ہے وہ پاکستانیوں کو جھانسا دینے کے لیے، جعل سازی کے لیے بولی جاتی ہے، ان کا کوئی وجود نہیں ہے، ان کے کوئی ویزے پاکستانیوں کے لیے نہیں ہوتے۔ اسی طرح جس طرح کے ایک زمانہ نکلا تھا اس کا ویزا، کینیڈا کا ای ویزا، وہ بھی پاکستانیوں کے لیے نہیں ہوتا۔ تو یہ وہ اتنی کڑوی حقیقت ہے جن کو برداشت کرنا اور سننا بہت دل والوں کا کام ہے، لیکن امید کرتی ہوں سچ کا یہ گھونٹ پینے سے آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ ان تمام کام کے بعد اگر آپ کی کوئی کیوری ہے تو میری tasavvurtravels@gmail.com پر اپنی کیوری میل کیجیے، تاکہ میں آپ کو سن سکوں، آپ کے لیے کوئی راستہ نکال سکوں، آپ کے لیے آسانیاں پیدا کر سکوں۔
اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. کہیں میری کوئی بات بری لگی ہو تو اس کے لیے معذرت چاہتی ہوں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.